یہ چمن ہمارا ہے تمہارا نہیں. میں آپ تب دوستوں سے کہوں گا جن جن کے پاس موبائل ہے موبائل لائٹ آن کریں, گاڑیوں والے گاڑیوں کی لائٹ آن کریں, کیونکہ اس حکومت میں اندھیرے کے علاوہ کچھ نہیں ہے. آن کریں موبائل کی لائٹ, پیچھے والے آن کریں, آن کریں, اس طریقے سے آن کریں, آن کریں, آن کریں. میں اپنے پارٹی کے چیئرمین کو بلانے سے پہلے یہ کہوں گا کہ اس کے برس ہم گلشن والے, اس کے برس ہم گلشن والے اپنا حصہ پورا لیں گے, پھولوں کو تقسیم کریں گے, کانٹوں کو تقسیم کریں گے. وزیر اعظم, وزیر اعظم, وزیر اعظم خیبر پختونخوا کے میرے ساتھ مل کے نعرہ لگائے, نعرہ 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 بھٹو, نعرہ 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 بھٹو, نعرہ بھٹو, نعرہ بی جے پی, نعرہ بلاول, نعرہ بلاول. اب آپ کے سامنے پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین, پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین جناب بلاول بھٹو زرداری خطاب فرمائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جی بھٹو میرے مالکان کے بھائیوں اور بہنوں, مالکان کے عوام نے آج پورا پاکستان کو اپنا فیصلہ سنا دیا ہے. پورا پاکستان کے لیے مالکان کے عوام نے اپنا ریفرینڈم کا فیصلہ سنا دیا ہے. مالکان کا ہر شہری کا ایک ہی مطالبہ ہے, ایک ہی مطالبہ ہے کہ go selected, go selected, go selected. مالکان کے عوام اس نالائق, نااہل, ناجائز وزیر اعظم کو, ناجائز حکمرانوں کو آج سے نہیں 60 سال سے بھگت رہے ہیں. 60 سال سے آپ ان کو بھگت رہے ہو. آپ ان کو جانتے ہو, آپ ان کو پہچانتے ہو. مالکان کے عوام کو پتا ہے کہ یہ تبدیلی والے صرف اور صرف
झूठ बोलते हैं। ये तब्दीली वाले सारे के सारे मुनाफिक हैं, धोखाबाज हैं। जो भी वादा किया झूठ निकला, जो भी वादा किया धोखा निकला। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जब भी मलकन के आवाम से वादा किया है तो हमने उन वादा को पूरा भी किया है। ये वही मलकंद है, वही डिवीजन है जिसमें शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने खड़े होकर FCR का खात्मा का ऐलान किया था। तो जब शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने FCR का खात्मा का वादा किया था, तो फिर शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने FCR को खत्म करके भी दिखाया था। यहाँ के अवाम ने हमेशा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ मिलके जदोजहद की, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ मिलके जदोजहद किया है, आमरों का मुकाबला किया है और अपने हकूक उन आमरों से छीना है। तो आज मैं उसी मलकन में खड़े होकर आपसे वादा कर रहा हूं, आपसे वादा कर रहा हूं, अपना मलकन के अवाम से वादा कर रहा हूं कि हम मिलके इन कठपुतलियों को भगाएंगे, कठपुतली राज का खात्मा करेंगे, सिलेक्टेड राज का खात्मा करेंगे और हकीकी जमहूरियत बहाल करेंगे, अवामी राज कायम करेंगे। आप मलकन के अवाम, आपसे वादा कर रहा हूं, अपना मलकन उन दहशतगर्दों का मुकाबला किया पूरी दुनिया ने बहादुरी के साथ, जिस हौसला के साथ उन दहशतगर्दों का मुकाबला किया, पूरी दुनिया ने देखा, पूरी दुनिया ने देखा कि कैसे बालाकान के नौजवानों ने उन दहशतगर्दों को जो अमेरिका अफगानिस्तान से नहीं भगा सके, मेरे बालाकान के भाइयों को, मेरे बालाकान के भाइयों ने उन दहशतगर्दों को हमारे सरजमीन से भगा दिया। हमारा बालाकान के अवाम ने शहादत कबूल किया है, कुर्बानियां दी है, मगर किसी जालिम, किसी आमिर, ना किसी दहशतगर्द के सामने कभी अपने सर झुकाया है और ना ही हम किसी कठपुतली के सामने अपना सर झुकाएंगे। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपना आखिरी तकरीर में कहा था कि ये लोग पाकिस्तान का परचम स्वाद में नहीं देखना चाहते हैं। तो इसी बालाकान डिवीजन के अवाम ने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का जो बात था वो साबित कर दिया और पाकिस्तान का परचम लहरा दिया, दहशतगर्दों को भगा दिया। हम आपके बहादुरी को, आपका हिम्मत को सलाम पेश करते हैं। और हमें याद है कि जब आप इन दहशतगर्दों का मुकाबला कर रहे थे तो कौन कौन आपके साथ खड़े थे और कौन कौन दहशतगर्दों के साथ खड़े थे। हमें याद है कि जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने पूरा मुल्क को, पाकिस्तान के अवाम को पाकिस्तानी फौज के पीछे
यक्षा कर दिया था ताकि हम मिलकर दहशतगर्दों का मुकाबला कर सके। तो एक बुज़दिल इमरान तब भी था, एक बुज़दिल इमरान तब भी था जो दहशतगर्दों के नाम लेने से डरता था, जो दहशतगर्दों का वकील बना हुआ था, जो दहशतगर्दों के लिए यहाँ दफ्तर खोलना चाहता था, मगर यहाँ के गयूर अवाम ने, यहाँ के बहादुर अवाम ने अपने पाकिस्तानी फौज के साथ खड़ा होकर उनसे डट का मुकाबला करके शिकस्त दिलवाया था। इस धरती ने बहुत से सानिया देखे हैं, बहुत से दहशतगर्दी के सानिया देखे हैं। आपने APS का सानिया भी देखा, आपने जो सलूक वो दहशतगर्दों ने हमारे APS के बच्चों के साथ किया था, वो भी आपने देखा था। उस वक्त भी जब इतना बड़ा सानिया हुआ था तो इमरान खान अम्बारा चौक पे नाच रहा था, जब हमारे APS के बच्चों इन दहशतगर्दों के हाथों शहीद हो रहे थे। तब भी बुज़दिल था, आज भी बुज़दिल है। इस बुज़दिल के दौर में हमारे APS के बच्चों के कातिल को, एहसानुल्लाह एहसान को जेल से रहाया गया है। इस बुज़दिल इमरान की हुकूमत में हम अपने APS के बच्चों को भी इंसाफ नहीं दे सके, अपने APS के वालिदैन को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहे। इनको हम कैसे समझाएं कि हम आपके बच्चों के कातिल को हमारा कैद में था, आपके बच्चों के कातिल हमारा कैद में था, मगर इस बुज़दिल इमरान ने उसको भागने की इजाजत दी है। इमरान खान ने हमेशा ये बुज़दिली दिखाई। और अब जब हाल ही में क्वेटा में हमारा हजारा भाइयों के साथ, मजदूरों के साथ दहशतगर्दी का वाकया हुआ तो पूरा मुल्क उनके साथ खड़े थे। वो अपने शहीद लाशों को लेके एहतजाज कर रहे थे। वो एहतजाज किस चीज का कर रहे थे? मुतालबा क्या था? सिर्फ इतना ही था कि उनको जीने दो, हजारा को जीने दो। और इमरान खान ने और शहीदों को और शहीदों के खानदान को और शहीदों की लाशें को ब्लैकमेलर्स करार दे दिया। ये किस किस्म का इंसाफ है? ये किस किस्म का बुज़दिली है कि वज़ीर आज़म उनके पास जाके ताज़ियत करने के बजाय उनको अपने पास बुला दिया था। ये वही बुज़दिली है जो उन्होंने माजी में भी दिखाया था और आज भी दिखा रहा है। आज तक हमने किसी एक शहीद को इंसाफ नहीं दे सका, किसी एक दहशतगर्द को, किसी एक शहीद को इंसाफ नहीं दिला सका। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को इंसाफ नहीं दिला सका। 18 अक्टूबर के कारसाज के शहीद को इंसाफ नहीं दिला सका। APS के बच्चों को इंसाफ नहीं दिला सका। बिलोर खानदान को, मियां इफ्तिखार साहब की खानदान को हम इंसाफ नहीं दिला सका। और हमारा हजारा भाइयों को हम इंसाफ नहीं दिला सका। जब तक हम इंसाफ नहीं दिलाएंगे,
जब तक हम इन दहशतगर्दों को नहीं पकड़ सकते, उनको कानून के दायरे में नहीं ला सकते हैं, तब तक हम शर्मिंदा होंगे, अपने शहीदों के सामने शर्मिंदा होंगे कि ये किस किस्म का निज़ाम है कि वज़ीर आज़म इंसाफ की बात करता है मगर किसी एक शहीद को आज तक इंसाफ नहीं मिला। अब इमरान ने ये साबित कर दिया है कि नया पाकिस्तान में चीना तो महंगा है मगर हमारा आवाम का खून सस्ता है, हमारा आवाम का खून सस्ता है। हमें इसको तब्दील करना पड़ेगा, हमें अपने आवाम को इंसाफ दिलवाना पड़ेगा। ये किस किस्म का निजाम है? इस नालायक नाअहल हुक्मरान की वजह से हमारा पूरा का पूरा मईशत तबाह हो चुकी है। हर चीज महंगी होगी, गैस महंगा, बिजली महंगी, आटा महंगा, चीनी महंगा, खाने पीने की अशिया महंगा, यहां तक कि दवाइयों भी महंगा। इन्होंने पाकिस्तान की मईशत को तबाह कर दिया है। हमारा इकोनॉमिक ग्रोथ रेट नेगेटिव में चल गया है। हमारा इकोनॉमिक ग्रोथ रेट पाकिस्तान की तारीख में पहली बार नेगेटिव ग्रोथ रेट में पहुंच चुका है। पूरी रीजन में पाकिस्तान का इकोनॉमिक ग्रोथ रेट, पूरे रीजन में पाकिस्तान का इकोनॉमिक ग्रोथ रेट बाकी सबसे पीछे है। पाकिस्तान का इकोनॉमिक ग्रोथ रेट अफगानिस्तान और बांग्लादेश से भी बदतर है। अगर हम आगे हैं तो महंगाई में पाकिस्तान का महंगाई पूरी रीजन में सबसे ज्यादा महंगाई है। पाकिस्तान में जो महंगाई है वो तो अफगानिस्तान और बांग्लादेश से भी ज्यादा महंगाई है। और ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए है, ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए है कि हम पे ये सिलेक्टिव मुसलत किया गया है जिसको मईशत चलाने का पता भी नहीं है। क्या आपको मालूम है कि इस वक्त 40% पाकिस्तान के घराने का 40% ग़िज़ाई किल्लत का शिकार है? ये इमरान खान की नया पाकिस्तान का इंसाफ है कि हम तारीखी महंगाई का मुकाबला कर रहे हैं, तारीखी बेरोजगारी का मुकाबला कर रहे हैं, तारीखी गुर्बत का मुकाबला कर रहे हैं और तकरीबन आधा जो घर है पाकिस्तान में वो ग़िज़ाई किल्लत का शिकार है। ये है इमरान का नया पाकिस्तान। इन्होंने पिछले 2 दिन देखे, इन्होंने पूरे पाकिस्तान को अंधेरों में धकेल दिया। पूरा पाकिस्तान ब्लैकआउट का शिकार है और उनके पास कोई जवाब नहीं है। उनके पास कोई जवाब नहीं है कि पूरा मुल्क को अंधेरा में कैसा धकेल दिया गया है। हम जानते हैं कि ये क्यों हुआ है। ये इसलिए कि इमरान का पूरा टोला नालायक है, नाअहल है, करप्ट तरीन है। उनसे ये मुल्क नहीं चलता। इमरान ने आपसे वादा किया था कि 1 करोड़ नौकरी दूंगा, 1 करोड़ नौकरी देना था मगर मेरे मालाकान को उनके नौजवानों को बेरोजगारी में धकेल दिया है। 50 लाख घर का वादा किया था,
آپ سے 50 لاکھ گھر کا وعدہ کیا تھا، مگر انکروچمنٹ کے نام پہ غریب عوام کے سر سے چھت چھینا جا رہا ہے۔ انہوں نے تو کرپشن کا خاتمہ کا وعدہ کیا تھا، چیخ چیخ کر کہتے تھے کہ 90 دن میں کرپشن کا خاتمہ کر دوں گا، کہتا تھا 90 دن میں کرپشن کا خاتمہ کر دوں گا۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، میں ملکان کے عوام سے پوچھتا ہوں، آپ ان کا 7 سال سے آپ ان کو بھگت رہے ہو، کیا انہوں نے کرپشن کا خاتمہ کیا ہے؟ معلم جپا میں کرپشن، بلین ٹریز میں کرپشن، BRT میں کرپشن، علیمہ باجی کی سلائی مشینز میں کرپشن، فورن فنڈنگ کیس میں کرپشن، پاپا جونز کا پاپا جون پیزا میں کرپشن، جہاں آپ دیکھیں کرپشن ہی کرپشن ہے۔ یہاں تک کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کہتا ہے کہ عمران کے دور میں پاکستان سب سے زیادہ کرپشن دیکھ رہا ہے۔ جب تک ہر پاکستانی کے لیے ایک قانون نہیں ہوگا، جب تک ہر پاکستانی کے لیے ایک قانون نہیں ہوگا، ہر کرپٹ کو ایک ہی قانون کے مطابق ٹرائل نہیں کیا جائے گا، چاہے وہ سیاستدان ہو، چاہے وہ جج ہو، چاہے وہ بیوروکریٹ ہو، اور ہاں چاہے وہ جنرل ہو، ایک قانون ہونا پڑے گا، اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی ہونا پڑے گا، تب انشاءاللہ تعالی ہم کرپشن کا ناسور کا خاتمہ کر دیں گے۔ ان کا ظلم یہاں رکتا نہیں ہے، وہ آپ کے حقوق پہ ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وہ آپ کا شہید ذوالفقار علی بھٹو کا دیا ہوا 1973 کی آئین، وہ اسلامی وفاقی جمہوری آئین جو سارے جماعتیں چاہتے ہیں، جو آپ کو حقوق دلواتے ہیں، اپنے وسائل پہلا حق دلواتا ہے، آپ کو آواز دلواتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ وہ اس آئین پہ ڈاکہ ڈالنا چاہتا ہے، مگر میں جانتا ہوں کہ جب تک میرے ساتھ ایسے میرے ملکن کے عوام کھڑے ہیں، تب تک ہم ان کو اس آئین پہ آنچ نہیں آنے دیں گے۔ ہم نے آپ کے لیے صوبہ کے عوام کے لیے 18ویں ترمیم اس لیے کروایا تھا تاکہ اس صوبہ کو ہم شناخت دلوا سکے، اس صوبہ کو پختونخوا کا نام دلوا سکے، اس صوبہ کے عوام کو اپنا مسائل کا مالک بنا سکے، اپنا مستقبل کا مالک بنا سکے۔ کسی سلیکٹڈ کپتری میں ایسا کوئی ہمت نہیں ہو سکتا کہ آپ کا آئین کو چھیڑے، آپ کا حقوق کو چھیڑے۔ انشاءاللہ تعالی ہم مل کے ان کا مقابلہ کریں گے، نہ ان کو آپ کا NFC ایوارڈ چھیننے دیں گے، نہ ان کو آپ کے آئینی حقوق چھیننے دیں گے۔ انہوں نے 160 بلین روپیز، 160 ارب روپیہ جو پختونخوا کو ملنا چاہیے تھا پچھلے سال، اس کو نہیں دیا گیا۔ ان کا نالائکی نااہلی کی وجہ سے آپ کو 160 بلین روپیز جو پختونخوا کا پیسہ تھا اس
اسلام آباد کا پیسہ نہیں ہے، آپ کو نہیں دیا گیا۔ آپ ذرا سوچئے 160 بلین روپیز کے ساتھ ہم اسی ملکان میں کتنے نوجوانوں کو روزگار دلا سکتے تھے، کتنے تعلیمی ادارہ کھڑے کر سکتے تھے، کتنے ہاسپٹل کھڑا کر سکتے تھے، مگر یہ لوگ یہ کٹ پتلی حکومت آپ سے چھینا چاہتے ہیں، آپ کے حقوق میں ڈاکہ ڈالنا چاہتے ہیں۔ یہ اس کو ان کو نہیں پتا کہ خدمت کیسے کرنا ہے، عوام کے مسائل کیسے کرنا ہے، حل کیسے کرنا ہے۔ ان باتوں کا ان کے پاس کوئی حل نہیں ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ جس سی پیک کا صدر سرداری نے کا ویژن تھا، اس سی پیک کی روٹ میں آپ کے ہاتھ سے گزرنا تھا، گلگت بلتستان سے ہوتے ہوئے، چترال سے انٹر ہوتے ہوئے خیبر پختونخوا سے جانا تھا، لیکن آج تک اس نالائق حکومت نے آپ کا سی پیک کے حق سے بھی آپ کو محروم رکھا ہے۔ پختونخوا اپنی ضرورت سے زیادہ گیس پیدا کرتا ہے، مگر اس سے باوجود یہاں کے عوام کو اپنا گیس کا حق سے محروم رکھا جاتا ہے۔ یہ ہے عمران خان کا انصاف۔ ہم تو پوری زندگی فاتح کی مرضی کے لیے جدوجہد کرتے رہے، فاتح کو عوام کو، قبائلی علاقے کے عوام کو حقوق دلوانے کی جدوجہد کرتے رہے۔ آخر جب ہم نے سوچا تھا کہ ہم فاتح کو پختونخوا نظام کر رہے تھے، انہوں نے تو پختونخوا کو فاتح نظام کر دیا ہے۔ آپ کے حقوق کا تحفظ نہیں کرتے، نہ آپ کا انسانی حقوق کے، نہ آپ کے جمہوری حقوق کے۔ آج تک جس تعداد میں یہاں کے عوام لاپتہ ہو رہے ہیں، وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ ہم کب تک ان کا ظلم برداشت کریں گے؟ کب تک آپ ان کا ظلم برداشت کریں گے؟ یہاں کے عوام، ملکان کے عوام، پاکستان کے عوام کی قسمت میں نہیں لکھا ہے کہ وہ ہمیشہ کسی کا غلام رہیں گے۔ ان کا قسمت میں نہیں لکھا ہے کہ وہ ہمیشہ غریب رہیں گے۔ ہم سب مل کے جدوجہد کریں گے، ہم سب مل کے جدوجہد کریں گے۔ آپ خود اپنے مستقبل کے فیصلے کریں گے، آپ خود اپنے حقوق کا تحفظ کریں گے، آپ خود اس کٹپتلی کو بھگائیں گے۔ آپ نے ہمیشہ جمہوریت کو بحال کیا ہے، اور آج کا پاکستان میں وہ جمہوریت نہیں ہے جس کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کے جنرلوں نے کوڑے کھائی ہے، پھانسیاں قبول کیے ہیں۔ یہ وہ جمہوریت نہیں ہے جس کے لیے ہماری قیادت نے بھی شہادت قبول کی۔ نہ بولنے کا آزادی ہے، نہ لکھنے کا آزادی ہے، نہ سوچنے کا آزادی ہے، نہ صحافت آزاد ہے، نہ سیاست آزاد ہے، نہ اس ملک کے عوام آزاد ہے۔ ہمارا دین ہمیں یہ حقوق دلواتے ہیں، ہمارا آئین ہمیں یہ حقوق دلواتے ہیں۔ ہم کبھی نہیں برداشت کریں گے کہ کوئی کٹپتلی ہمارا حقوق ہم سے چھینے۔ یہاں کے بہادر عوام انشاءاللہ تعالیٰ پی ٹی ایم کے ساتھ دیں گے، پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے ساتھ دیں گے۔ اگر آپ ہمارے ساتھ دیتے ہو تو میں جانتا ہوں کہ آج پاکستان مشکل میں ہے، مگر ہمارا مستقبل روشن ہے، پاکستان کا مستقبل روشن ہے جب ہم اپنے عوام کے حقوق کا تحفظ دلوائیں گے، جب پاکستان کے عوام خود اپنے مستقبل کے فیصلے لیں گے، جب پاکستان کے عوام یہ فیصلہ کرے گا کہ وزیر اعظم کون ہوگا، جب پاکستان کے عوام یہ فیصلہ کرے گا کہ معاشی پالیسی کیا ہوگا، تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ
आपका मुस्तकबिल भी रोशन होगा। हम आपके मसाइल भी हल करेंगे। वो जो वादे भुट्टो शहीद ने आपके साथ किए थे, वो जो वादे शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने आपके साथ किए थे, मैं और आप मिलकर जदोजहद करेंगे। हम सब मिलकर जदोजहद करेंगे और उनका वादा पूरा करेंगे। आपसे जो भी पूरा होगा इंशाअल्लाह ताला मिलकर इन वादे को पूरा करेंगे। आप सबका बहुत बहुत मेहरबानी। आखिर मैं आपके साथ मिलकर एक नारा लगाना चाहता हूं जो कि इस्लामाबाद के लिए है, इस्लामाबाद की कठपुतलियों के लिए है। वोट पे डाका, मेरे वोट पे डाका, तेरे वोट पे डाका, मेरे हक पे डाका, जमहूर पे डाका, दस्तूर पे डाका, आपके पेट पे डाका, जेब पे डाका, मलकान पे डाका, केपी पे डाका, पाकिस्तान पे डाका, पीटीएम जिंदाबाद।